अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि ताला वबरकातुहू। द इस्लामिक इंस्पिरेशन चैनल में आपका इस्तकबाल करते हैं। कैसे हैं? उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह तबारक व ताला से दुआ है आप जहाँ भी रहें खुश और आबाद रहें। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। नाबीना सहाबी। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक नाबीना सहाबी हाजिर हुए। अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, दुआ फरमाइए, अच्छा हो जाऊं। हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर चाहो तो ये बात मुअज्जज़ कर दूं कि चाहो तो अभी दुआ करूं। उसने अर्ज़ की, या रसूलल्लाह, अभी दुआ फरमा दीजिए। हुजूर ने फरमाया, अच्छा तो यूँ करो कि वज़ू करो और 2 रकात नमाज पढ़ो, ये दुआ मांगो कि इलाही, मैं तुझसे मांगता हूँ और तेरी तरफ तवज्जो करता हूँ और मैं हुजूर के वसी और तेरे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के वसीले से जो मेहरबानी के नबी हैं, या रसूलल्लाह, मैं हुजूर के वसीले से अपने रब की तरफ अपनी उस हाजत की तवज्जो करता हूँ ताकि मेरी हाजत रवा हो। या इलाही, इन्हें मेरा शफी कर और उनकी शफाअत मेरे हक़ में कबूल कर। चुनाचे इस नाबीना सहाबी ने ऐसा ही किया और रावी कहते हैं कि वो यूँ अच्छा हो गए कि जैसे कभी नाबीना थे ही नहीं। सुभान अल्लाह। सहाबा इकराम अलैहिम रिज़वान मुसीबत के वक्त अज़ाले मुसीबत के लिए हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ करते थे और ये भी मालूम हुआ कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के वसीले और हुजूर सल्लम से मदद तलब करना या मोहम्मद का नारा लगाना और हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को हरफ़े निदा से पुकारना शिरक हरगिज़ नहीं है, बल्कि ये हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अपनी तालीम है और हुजूर ने ख़ुद सिखाया है कि दुआ मांगो तो मेरे वसीले से और मुझे पुकार कर मांगा करो। और ये भी मालूम हुआ कि हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के सामने रहकर या अलग होकर, करीब होकर या दूर रहकर, हर हालत में या मोहम्मद कह सकते हैं, इसलिए कि इस नाबीना सहाबी को जो ये दुआ सिखाई तो इसमें ये बात नहीं फरमाई कि नमाज पढ़कर दुआ का ऊपर का टुकड़ा तो अल्लाह ताला से अर्ज़ करना, उसके बाद फिर मेरे पास आकर या मोहम्मद से आखिर तक अर्ज़ करना। मालूम हुआ कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का वसीला और आपसे इस्तिमदाद और नारा रिसालत में ये सब बातें बड़ी अच्छी और मुअज्जब इजाबत और दुआ और बाइसे सद बरक़ात हैं। तो सहाबा इकराम का उन पर अमल था। एक वाक़या और आपकी समातों के हवाले। एक हाजतमंद शख्स अमीरुल मोमिनीन हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की बारगाह में अपनी किसी हाजत के लिए हाजिर हुआ करते थे, मगर हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु उनकी तरफ इल्तिफ़ात न फरमाते थे और न उनकी हाजत पर गौर फरमाते थे। एक दिन वो हाजत मंद हज़रत इब्ने हनीफ़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से मिले और उनसे शिकायत की कि मुझे एक बड़ी ज़रूरत है, मगर अमीरुल मोमिनीन मेरी तरफ तवज्जो ही नहीं फरमाते। हज़रत इब्ने हनीफ़ रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, तुम वज़ू करके मस्जिद में जाओ और 2 रकात नमाज पढ़ो, फिर यूँ दुआ करो, इलाही, मैं तुझसे सवाल करता हूँ और तेरी तरफ हमारे नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम नबी रहमत के वसीले से मुतवज्जो होता हूँ। या रसूलल्लाह, मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के वसीले से अपने रब की तरफ तवज्जो करता हूँ कि मेरी हाजत रवा फरमाइए। और फिर ये दुआ पढ़कर अपनी हाजत को याद करना और शाम को मेरे पास आना ताकि मैं तुम्हारे साथ चलूं। चुनाचे उस शख्स ने ऐसा ही किया और फिर अमीरुल मोमिनीन हज़रत उस्मान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु के दरवाज़े पर हाजिर हुए तो दरबान आया
اور ہاتھ پکڑ کر امیرالمومنین کے حضور لے گیا۔ امیرالمومنین نے اسے اپنے ساتھ مسند پر بٹھا لیا۔ فرمایا کیسے آئے؟ اس نے اپنی حاجت پیش کی۔ امیرالمومنین نے فوراً وہ حاجت پوری فرما دی اور فرمایا کہ اتنی دیر تم نے یہ حاجت ہم سے بیان کیوں نہ کی؟ اور پھر فرمایا کہ آئندہ جب کبھی کوئی اور جب کوئی اور حاجت ہویا کرے تو ہم سے کہہ دیا کرو، ہم پوری کریں گے۔ اب یہ صحاب باہر نکلے اور حضرت ابن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ملے اور ان سے کہا خدا آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے۔ امیرالمومنین تو میری طرف توجہ ہی نہ فرماتے تھے، مگر آج تو انہوں نے بڑی مہربانی فرمائی اور مجھے ہی اندر بلا کر میری حاجت فوراً پوری کر دی۔ ابن حنیف رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ خدا کی قسم میں نے تمہارے بارے میں امیرالمومنین کو کچھ نہیں کہا، مگر واقعہ یہ ہے کہ میں نے حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کو دیکھا کہ ایک نابینا حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور اپنی نابینائی کی شکایت کی تو حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم وضو کر کے 2 رکعت نماز پڑھو اور یہ دعا بھی پڑھو جو میں نے تم کو بتائی ہے۔ خدا کی قسم ہم اٹھنے بھی نہ پائے تھے کہ باتیں ہی کر رہے تھے کہ وہ نابینا ہمارے پاس بالکل بینا ہو کر، یعنی آنکھوں کے ساتھ آنکھوں کی روشنی پا کر ہمارے پاس چلے آئے، گویا کبھی ان کی آنکھوں میں کوئی نقصان ہوا ہی نہ تھا۔ سبحان اللہ، یعنی ان کی آنکھیں ایسی لگ رہی تھیں کہ وہ پہلے کبھی نابینا تھے ہی نہیں۔ صحابہ اکرام علیہ رضوان مشکل اور حاجت وقت حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا وسیلہ اختیار فرماتے تھے اور اپنی دعاؤں میں یا محمد کا نعرہ لگایا کرتے تھے۔ اور یہ بھی معلوم ہوا کہ صحابہ اکرام کا یہ ایمان تھا کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اس دنیوی زندگی میں حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا وسیلہ ضروری ہے اور آپ کے وصال شریف کے بعد بھی آپ کا وسیلہ ضروری ہے۔ اور یہ بھی معلوم ہوا کہ صحابہ اکرام حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی اس دنیوی زندگی میں بھی یا محمد کہتے رہے اور حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی وصال شریف کے بعد بھی یہ نعرہ لگاتے رہے۔ سبحان اللہ۔ تو سنا آپ نے کہ کس طریقے سے دعا مانگنی چاہیے۔ اگر ہم دعا مانگتے ہیں تو ہمیں اب حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا وسیلہ اختیار کر کے دعا مانگنی چاہیے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ ہماری تمام دلی جائز تمناؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے۔ آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہو تو ہماری ویڈیو کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں آپ سے اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے السلام علیکم۔